औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल एजुकेशन प्लैनेट। आज मैं आपके लिए क्लास 10 इंग्लिश यूनिट नंबर 6 टेलीविज़न एंड न्यूज़पेपर की कंप्लीट रीडिंग और ब्लॉक क्वेश्चन का सोल्यूशन लेकर आया हूँ और उसके साथ वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन भी। तो चलते हैं अपने चैप्टर की तरफ। न्यूज़ खबरें, कवरेज अहाता करना, ओवर टेलीविज़न पर, इज़ है डिफरेंट मुख्तलिफ फ्रॉम से रीडिंग पढ़ना, न्यूज़पेपर अखबार। टेलीविज़न पर ख़बरों की इशाअत अखबार बीनी से मुख्तलिफ है। न्यूज़पेपर्स अखबारात पर थे। प्राइमरी बुनियादी तौर पर, एस्टेब्लिश्ड कायम किया, टू को कवर अहाता करना, द न्यूज़ खबर, एंड और लेटर बाद में, ऑन पर, दे वो एडिट इजाफा किया, इंटरटेनमेंट तफरीह। अखबारात बुनियादी तौर पर ख़बरों की इशाअत के लिए बनाए गए थे और बाद में इनमें तफरीह का इजाफा किया गया। ऑन द अदर हैंड दूसरी तरफ, टेलीविज़न वाज था, मेनली बुनियादी तौर पर, इन्वेंटेड ईजाद किया गया, फॉर के लिए, इंटरटेनमेंट तफरीह, एंड और, देन फिर, इट ये बिकेम बन गया, एन एक इफ़ेक्टिव मौसर न्यूज़ मीडियम खबर का ज़रिया। दूसरी तरफ टेलीविज़न बुनियादी तौर पर तफरीह के लिए ईजाद हुआ था और फिर ये ख़बरों का एक मौसर ज़रिया बन गया। नाउ अब टेलीविज़न की खबर हैज़ बिकम बन गई है आ एक पावरफुल ताकतवर राइवल हरीफ टू को न्यूज़पेपर अखबारात का, और फिर ये ख़बरों का एक मौसर ज़रिया बन गया। थो अगरचा बोथ दोनों ऑफ काया की, दीज ये मीडियम ज़राए कवर अहाता करते हैं, द न्यूज़ खबर का, इफ़ेक्टिवली मौसर तौर पर, देयर आर डिस्टिंक्ट डिफरेंसेस फ़र्क इन में, द वे रास्ता दे डू इट ये करते हैं। अगरचा ये दोनों ज़राए मौसर तौर पर ख़बरों का अहाता करते हैं, इनके ऐसा करने के तरीक़ा में वाज़े इख्तलाफात पाए जाते हैं। पेज नंबर 2, न्यूज़पेपर्स अखबारात, डू नॉट बिल्कुल भी नहीं, रिक्वायर तकाजा करता है, अस हमसे, टू को सिट बैठना, एट पर, आ एक प्लेस जगह, एंड और रीड पढ़ें, द न्यूज़ अखबारात हमसे एक जगह बराजमान होने और ख़बरें पढ़ने का तकाजा नहीं करते। बिजी पीपल मसरूफ़ लोग में रीड पढ़ सकते हैं, द पेपर्स एनी टाइम ऑफ द डे मसरूफ़ लोग दिन में किसी भी वक्त अखबारात पढ़ सकते हैं। दे वो में रीड पढ़ सकते हैं, द न्यूज़ खबर, दैट के इज़ है इम्पोर्टेंट अहम, टू को दम उनके लिए, अर्ली सुबह, इन अर्ली पहले, इन द मॉर्निंग सुबह, एंड और कैरी उठाना, द पेपर विद दम अपने साथ, टू को रीड पढ़ने के लिए, इन द बस और वैन वो ऐसी खबरें जो उनके लिए अहम हैं सुबह सवेरे पढ़ सकते हैं और बस या वैगन में पढ़ने के लिए अखबार अपने साथ ले जा सकते हैं। दे वो में आल्सो भी चूज़, टू को ओमिट खारिज करना, सर्टेन मखसूस एस्पेक्ट्स पहलू, ऑफ काया की, द न्यूज़ खबर का, दैट के दे वो आर हैं, नॉट नहीं, इंटरेस्टेड दिलचस्पी रखते, इन में वो ख़बरों के बाद ऐसे हिस्से जिनमें वो दिलचस्पी नहीं रखते छोड़ सकते हैं। यहाँ पे ब्लॉक क्वेश्चन है, इसका हम आंसर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 ब्लॉक, व्हाट इज़ वन गुड थिंग अबाउट न्यूज़पेपर्स अखबारात के बारे में एक अच्छी बात क्या है। आंसर, दी वन गुड थिंग अबाउट न्यूज़पेपर्स इज़ दैट वी हैव नो रिस्ट्रिक्शन ऑफ टाइम एंड प्लेस टू रीड इट। अखबारात के बारे में एक अच्छी बात यह है कि उसे पढ़ने के लिए हम पर वक्त और जगह की पाबंदी नहीं होती। टेलीविज़न ऑन द अदर हैंड इसके बरक्स या दूसरी तरफ, रिक्वायर्स तकाजा करता है, इट्स ये व्यूअर्स नाजरीन, टू को बी
آ سرٹین خاص پلیس جگہ، ایٹ آ سرٹین ٹائم یقینی وقت پر، ان میں آرڈر ٹو واچ اینڈ لسن ٹو دا نیوز۔ اس کے برعکس ٹیلی ویژن اپنے ناظرین سے تقاضا کرتا ہے کہ خبریں دیکھنے اور سننے کے لیے مخصوص جگہ مخصوص وقت پر موجود ہوں۔ اف اگر دے وہ آر ہیں بزی پیپل مصروف لوگ، دے وہ ول کے مس ہونا دا نیوز خبر۔ اگر وہ مصروف لوگ ہیں تو وہ خبروں کا موقع ضائع کر دیں گے۔ دے وہ کین ناٹ نہیں چوز انتخاب کریں، ٹو کو ریڈ پڑھنا، اٹ یہ آن دا موو چلتے پھرتے، اور یا تھرو آؤٹ میں سے، دا ڈے دن، وہ انہیں چلتے پھرتے یا دن بھر سننے کا انتخاب نہیں کر سکتے۔ دے وہ کین ناٹ ایون بالکل بھی نہیں حتیٰ کہ چوز انتخاب کر سکیں، ود کے ساتھ پیس ٹکڑا، آف کایا کی نیوز خبر، دے وہ وش خواہش کریں، ٹو کو اسکپ چھوڑنا، حتیٰ کہ وہ یہ انتخاب بھی نہیں کر سکتے کہ خبر کا کون سا حصہ ہے جسے وہ چھوڑنا چاہتے ہیں۔ ون وے ایک طریقہ کوڈ بھی ہو سکتا ہے، ٹو کو ریکارڈ اسے ریکارڈ کریں، اینڈ اور واچ دیکھیں، اٹ یہ لیٹر بعد میں۔ ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ اسے ریکارڈ کر لیا جائے اور بعد میں اسے دیکھ لیا جائے، بٹ لیکن دا پوائنٹ اصل بات ہیئر یہاں از دیٹ یہ ہے، اٹ یہ از ہے، ناٹ نہیں، دیٹ یہ کنوینئنٹ سہل، لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ کام اتنا آسان نہیں ہے۔ پیسج نمبر 4، ٹیلی ویژن برنگز لاتا ہے، لیزینس سستی، ان اس ہم میں، ٹیلی ویژن ہمیں سست بناتا ہے، وی ہم کین کر سکتے ہیں، ویو دیکھنا، دا نیوز خبر، ود کے ساتھ آ ایک لٹل تھوڑی سی، اور یا نو ایفرٹ کوئی کوشش کے بغیر، سنس جب سے، اٹ یہ از ہے پریکٹیکلی عملی طور پر، آ ایک فارم شکل، آف کایا کی انٹرٹینمنٹ، ہم معمولی کوشش یا بغیر کسی کوشش کے خبریں دیکھ سکتے ہیں کیونکہ یہ عملی طور پر تفریح ہی کی ایک شکل ہے۔ اف اگر وی ہم ہیو دا لیئر فرصت ٹائم وقت، وی کین ویو دا ٹیلی ویژن نیوز اینی ٹائم آف دا ڈے اینڈ نائٹ۔ اگر ہمارے پاس فارغ وقت ہو تو ہم دن اور رات کو کسی بھی وقت ٹیلی ویژن پر خبریں دیکھ سکتے ہیں۔ اٹ یہ براڈ کاسٹ نشر کرتا ہے، دا نیوز خبر، ایز اٹ از ہیپننگ واقع ہونا، یہ وقوع پذیر ہونے والی خبریں فوری نشر کرتا ہے۔ مچ مسٹری کچھ دسترس، آف کایا کی لینگویج زبان، از ہے ناٹ نہیں، نیسیسری لازم، فار کے لیے، دا پرسن شخص، ہو جو پریفرز ترجیح دیتا ہے، ٹو کو ویو دیکھنے کی، دا نیوز خبر، آن پر ٹیلی ویژن، بیکاز کیونکہ، ایوری تھنگ ہر چیز، از ہے ویژول بصری، اینڈ اور آڈیٹری سمعی۔ جو شخص ٹیلی ویژن پر خبریں دیکھنے کو ترجیح دیتا ہے اس کے لیے زبان میں زیادہ مہارت ضروری نہیں ہے کیونکہ ہر بات بصری اور سمعی ہوتی ہے۔ اے پرسن ایک شخص، ود کے ساتھ آ ایک بیسک بنیادی نالج علم، آف کایا کی دا براڈ کاسٹ نشر کرنا، لینگویج زبان، ول بی ایبل ہو سکتا ہے، ٹو کو ویو دیکھنا، اینڈ اور انڈرسٹینڈ اٹ اسے سمجھنا، کیونکہ اس کے لیے زبان میں زیادہ مہارت ضروری نہیں ہے کیونکہ ہر بات بصری اور سمعی ہوتی ہے۔ ایسا شخص جو نشریاتی زبان کے بارے میں بنیادی علم رکھتا ہے وہ اسے دیکھ اور سمجھ سکے گا۔ ان کمپیریزن مقابلے کے طور پر، دا ریڈر پڑھنے والا، آف کایا کی آ ایک نیوز پیپر اخبار کا نیڈ ضرورت ہوتی ہے، ٹو بی پروفیشینٹ ماہر ان میں، دا لینگویج زبان میں، ان میں، آرڈر ٹو انڈرسٹینڈ اٹ اسے سمجھنے کے لیے، اٹ یہ اٹ بیٹر نسبتاً بہتر۔ اس کے مقابلے میں اخبار پڑھنے والے
کو इसे बेहतर तौर पर समझने के लिए ज़ुबान में माहिर होने की ज़रूरत है। पैसेज नंबर 4 का ब्लॉक क्वेश्चन था, उसका आंसर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, हाउ डज टेलीविज़न मेक अस लेज़ी? टेलीविज़न हमें किस तरह सुस्त बनाता है? आंसर, टेलीविज़न मेक्स अस लेज़ी बिकॉज वी हैव टू मेक नो एफर्ट टू व्यू प्रोग्राम्स ऑन टीवी। टेलीविज़न हमें सुस्त बनाता है क्योंकि हमें टीवी पर प्रोग्राम देखने के लिए कोई काविश नहीं करना पड़ती है। पैसेज 5, ऑल्दो अगरचा टेलीविज़न कैन गिव अस हमें दे सकता है द मोस्ट ज़्यादा अपडेटेड नई न्यूज़ खबर एंड और विजुअल्स मनाजिर। न्यूज़पेपर अखबारात कैन गिव अस मोर इन डेप्थ गहराई कवरेज नशरी हदूद। अगरचा टेलीविज़न हमें ताज़ा खबरें और मनाजिर पेश कर सकता है, मगर अखबारात हमें ज़्यादा तफसीली खबरें दे सकते हैं। एडिटोरियल्स इदारिया एंड और कॉलम राइटर्स कैन गिव अस देयर एक्सपर्ट व्यूज़ ख़यालात एंड और एक्सपर्ट कहते हैं माहिर को, व्यूज़ ख़यालात एंड और एनालिसिस माहिराना दैट के वी हम कैन डाइजेस्ट स्लोली एज वी रीड देम। इदारी और कलमनिगार हमें अपने माहिराना ख़यालात और तज्ज़िये दे सकते हैं जिन्हें हम पढ़ने के दौरान रफ्ता रफ्ता समझ सकते हैं। मैनी पीपल ज़्यादा लोग आल्सो भी अडॉप्ट ओपीटी मर्ज़ी का इंतखाब टू को रीड पढ़ना मोर ज़्यादा देन वन एक से ज़्यादा न्यूज़पेपर अखबारात आडे दिन में सो ताहम एज टू गेट हासिल करना डिफरेंट मुख्तलिफ व्यू पॉइंट्स नुक्ता नज़र ऑफ कायकी द स्टोरी खबर एंड और टू को चेक जायज़ा लेना इट्स इसकी वैलिडिटी जवाज़। बहुत से लोग रोज़ाना एक से ज़्यादा अखबारात पढ़ने के लिए मुंतखब करते हैं ताकि वो किसी बयान के बारे में मुख्तलिफ आरा हासिल कर सकें और इसकी माकूलियत को परख सकें। रीडर्स पढ़ने वाले या क़ारीन कैन आल्सो भी गिव दे सकते हैं फीडबैक रद्द-ए-अमल टू को द आर्टिकल्स कॉलम का बाय से राइटिंग लिखकर टू द फोरम पेजिस क़ारीन फोरम के सफ़हात पर लिखकर मज़ामीन के बारे में राय भी दे सकते हैं। व्यूअर्स ऑफ टेलीविज़न के नाज़रीन न्यूज़ खबर डू नॉट हैव दिस लग्जरी एज द न्यूज़ फ्लाइज टू फास्ट फॉर एनी फीडबैक राय टू को बी रेलिवेंट मुतअल्लिका। टेलीविज़न के नाज़रीन को ये सहूलत हासिल नहीं होती क्योंकि ख़बरें तेज़ी से गुज़र जाती हैं और इनके बारे में कोई मुतल्लका नतीजा अख़ज़ नहीं किया जा सकता। इसका भी ब्लॉक क्वेश्चन है पैसेज 5 का। ब्लॉक क्वेश्चन नंबर 3, हैव यू एवर गिवन योर व्यूज़ ऑन एनी आर्टिकल? क्या आपने कभी किसी मज़मून के बारे में अपने ख़यालात का इज़हार किया है? आंसर, नो आई हैव नेवर गिवन माई व्यूज़ ऑन एनी आर्टिकल। नहीं, मैंने कभी किसी भी मज़मून पर अपनी आरा का इज़हार नहीं किया है। पैसेज नंबर 6 एंड लास्ट पैसेज ऑफ दिस चैप्टर, ईच हर मीडियम ज़रिया हैज़ स्ट्रेंथ कुव्वत होती है दैट के द अदर दूसरे डज नॉट नहीं। हर एक ज़रिया अपनी खूबियाँ रखता है जो कि दूसरा ज़रिया नहीं रखता। ईच हर मेक्स बनाता है यूज़ इस्तेमाल ऑफ कायकी स्ट्रॉन्ग ताकतवर पॉइंट्स नुकात दैट के द अदर दूसरे लैक्स कमी होना। हर एक ज़रिया अपनी खूबियाँ रखता है जो कि दूसरा ज़रिया नहीं रखता। हर ज़रिया मौसर खूबियों को बरोकार लाता है जो दूसरों में नहीं पाई जाती। टेलीविज़न की खबर इज़ है लाइक की तरह हैविंग होना एक फास्ट तेज़ फूड खाना फास्ट फूड मील वेयर एज जबकि रीडिंग पढ़ना न्यूज़पेपर अखबारात इज़ है लाइक जैसा कि हैविंग होना एक 10-10 कोर्स डिनर।
ٹیلی ویژن کی خبریں فوری تیار کھانے کی طرح ہیں، جبکہ اخبارات پڑھنا باری باری 10 اقسام کے کھانے کھانے کے مترادف ہے۔ دا آئیڈیل مثالی سیم دکھائی دیتا ہے ٹو کو بی اف اگر ون ایک ہیز دا ٹائم وقت ہو، ٹو کو بوتھ دونوں، ریڈ دا نیوز خبر پڑھنے کا یا اخبار پڑھنے کا، اینڈ اور واچ دیکھنا اٹ اسے آن ٹیلی ویژن۔ مثالی بات یہ دکھائی دیتی ہے کہ اگر کسی کے پاس وقت ہو تو خبریں پڑھے بھی اور ٹیلی ویژن پر دیکھے بھی۔ تو لاسٹ کوشچن پیسج نمبر 6 کا بلاک۔ کوشچن 4 وچ اسمائلی ہیز دا آتھر یوزڈ اینڈ وائی، مصنف نے کون سی تشبیہ استعمال کی ہے اور کیوں؟ آنسر دا آتھر ہیز یوزڈ دا اسمائلی آف فاسٹ فوڈ فار ٹیلی ویژن اینڈ آ 10 کورس ڈنر فار نیوز پیپر۔ مصنف نے فوری تیار کھانے کو ٹیلی ویژن کے لیے اور 10 اقسام کے کھانے کو اخبار کے لیے تشبیہ کے طور پر استعمال کیا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا چیپٹر یونٹ نمبر 6 کلاس 10 نیوز ٹیلی ویژن اینڈ نیوز پیپر کی کمپلیٹ ریڈنگ اور بلاک کویسچن کا سلوشن ہو گیا ہے۔ تو کائنڈلی سبسکرائب مائی چینل اینڈ واچ مائی کمپلیٹ ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ۔